बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस वक्त तुम में से कोई शख्स नींद से बेजार हो जाए तो वज़ू के पानी के बर्तन में हाथ ना डाले जब तक कि हाथ को 3 मरतबा धो ना ले, क्योंकि तुमको मालूम नहीं कि नींद की हालत में तुम्हारा हाथ ना जाने किस किस जगह पड़ा होगा। इंसान को इंसान से दूर करने वाली पहली चीज़ जुबान है और दूसरी चीज़ पैसा है। टहलना सबसे बड़ी दवा है। रोज़ाना टहलना शरीर को मजबूत बनाता है, सुस्ती दूर करता है और दिल को ताकत देता है। उम्र बढ़ाने के साथ साथ अगर आपके गुस्से की मिकदार कम हो जाए तो यह अक्ल बढ़ जाने की निशानी है। तौलिए और भारी खाना बीमारी बढ़ाता है, हल्का और सादा खाना सेहत देता है। समझदार इंसान जब रिश्ते निभाना बंद कर दे तो समझ लेना उसकी इज्जत को सख्त चोट पहुंची है। सुबह जल्दी जागने से आपके बदन को ताकत मिलती है। अगर पेट में गैस बनती है तो मेथी के बीज खाएं। अगर पेट और कमर बढ़ रही है तो नींबू का इस्तेमाल लाजमी करें। 2 चीज़ आपकी कदर को बढ़ा देती हैं, लोगों के साथ कम वक्त गुजारना और बात करते वक्त अच्छे लफ्ज़ों में जवाब देना। सुबह खाली पेट पानी पीना फ़ायदेमंद है। खाने के तुरंत बाद ज़्यादा पानी नुकसानदेह है। खाना खाने के फ़ौरन बाद सोना अक्ल को कमज़ोर करता है और पागलपन पैदा करता है। रोज़ाना 1 गाजर खा लिया करें, बदन में नया खून बनेगा। अल्लाह पर भरोसा रखो, लेकिन अपने काम में मेहनत भी करो। वॉशरूम के अंदर मोबाइल का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें, वरना आपको भूलने की बीमारी लग जाएगी। कम नींद से दिमाग कमज़ोर होता है। समय पर सोना और जल्दी उठना सेहत का राज है। ज़िंदगी में हर चीज़ का हिसाब रखा करें, क्योंकि लोग अक्सर पूछ ही लेते हैं कि तुमने ज़िंदगी में मेरे लिए किया ही क्या है। मतलब सिर्फ दुआ से काम नहीं चलता, कोशिश भी ज़रूरी है। कहा जाता है कि अपना हाथ दुपट्टे या लिबास से साफ करना भूलने की बीमारी पैदा करता है। अचानक बदन पर चोट का आना गुनाहों के कम होने की निशानी है। सुकून और सब्र सबसे बड़ी ताकत है। पुरानी चीज़ों का गायब हो जाना नई नेमत मिलने या खुशखबरी की अलामत है। झूठ से हमेशा बचो, क्योंकि झूठ इंसान को अंदर से खोखला कर ही देता है। दोस्तों, किताबों की अहमियत अपनी जगह है, लेकिन अक्सर सबक वही याद रहता है जो लोग सिखाते हैं। ज़्यादा बोलना इंसान की इज्जत कम करता है और कम बोलना इंसान की इज्जत बुलंद करता है। नाज़रीन, ज़िंदगी किसी की भी आसान नहीं होती है, बस उसे आसान बनाया जाता है प्यार से, खुलूस से और अपनाने से। समझदारी खामोशी में होती है। सच्चाई हमेशा मुश्किल लगती है, लेकिन आखिर में वही जीतती है। रात को सोते वक्त आँखों में सुरमा डालने से आँखें हमेशा ठीक रहती हैं। कम बोलना इंसानी सेहत का राज है। कम बोलो लेकिन अच्छा बोलो। ज़्यादा बोलने से अक्सर इंसान गलतियाँ कर ही बैठता है। ज़्यादा खाना खाने वाले लोग अक्सर बीमार रहते हैं। उनका दिमाग आम लोगों की निस्बत यानी बहुत ही स्लो होता है। गुस्से को काबू रखो, क्योंकि गुस्सा इंसान को बर्बाद कर देता है।
وقت اور دولت دو ایسی چیز ہیں جو انسان کے بس میں نہیں ہوتی۔ وقت انسان کو مجبور اور دولت انسان کو مغرور بنا دیتی ہے۔ نفرت اور جلن انسان کو اندر سے بیمار کر دیتی ہے۔ قسمت اور دل کی کبھی آپس میں نہیں بنتی ہے۔ جو لوگ دل میں ہوتے ہیں وہ اکثر قسمت میں نہیں ہوتے ہیں۔ سچائی اور اچھائی میں سکون ہے۔ جو اپنے غصے پر قابو پا لے وہی اصلی طاقتور انسان ہے۔ ناظرین، صبح کا ناشتہ وقت پر کرنے سے جسم میں کمزوری آ جاتی ہے۔ صبح کا ناشتہ وقت پر نہ کرنے سے جسم کمزور ہو جاتا ہے۔ جو شخص اپنے راز کو محفوظ رکھتا ہے وہ جلد کامیابی کی پہنچ پر ہوتا ہے۔ ماں باپ کی عزت کرو کیونکہ ان کی دعا میں بہت اثر ہوتا ہے۔ ان کی خوشی میں ہی آپ کی کامیابی چھپی ہے۔ دوسروں کے سہارے جینا چھوڑ دو کیونکہ آپ پیدا ہی خود کے بل پر کھڑے ہونے کے لیے ہوئے ہو۔ اچھے لوگوں کی سنگت اپناؤ۔ جیسے لوگوں کے ساتھ رہو گے ویسا ہی بن جاؤ گے۔ کھانے کے بعد ٹھنڈے پانی کا استعمال بالکل بھی نہ کریں۔ اس سے کھانا جلدی ہضم نہیں ہوتا ہے اور پیٹ بھی بڑھ جاتا ہے، یعنی پیٹ باہر نکل آتا ہے، جس کی وجہ سے آپ موٹاپے کا شکار ہو جاتے ہیں۔ ہر کام میں صبر کرو کیونکہ صبر کا پھل ہمیشہ میٹھا ہی ہوتا ہے۔ جن لوگوں کا معدہ خراب ہو اور کھانا جلدی ہضم نہیں ہوتا تو ایسے لوگوں کو چاہیے کہ آلو والے پانی میں ایسب گھول کا چھلکا صبح شام پینے سے مسئلہ حل ہو جائے گا۔ نفرت اور جلن انسان کو اندر سے بیمار کر دیتی ہے۔ آلو اور چاول دوبارہ گرم کرنے سے اس میں بیکٹیریا پیدا ہو جاتے ہیں۔ سچائی اور اچھائی میں سکون ہی سکون ہے۔ جلد بازی اکثر نقصان دیتی ہے۔ بچوں کو زیادہ فیڈر پلانے سے بچوں کے پٹھوں میں کمی آتی ہے، یعنی پٹھے کمزور ہو جاتے ہیں۔ زیادہ ہنسی، زیادہ غصہ، زیادہ کھانا سب نقصان دہ ہے۔ سنتولن، بیلنس ہی اصلی حکمت ہے۔ پینے میں زیادہ پانی استعمال کیا کرو، زندگی بھر گردے خراب نہیں ہوں گے۔ کھانے کے بعد 1 چمچ سونف کھانے سے آنکھوں کی روشنی عمر بھر تیز ہوتی ہے۔ بار بار نیند سے جاگ جانا خفیہ اور جان لیوا بیماری کی علامت ہو سکتی ہے۔ اس پر اپنی چھاتی کی بلغم کو دور کرتا ہے اور جگر کے مریض کالے چنے کا استعمال زیادہ کریں۔ رات کو دیر سے کھانا کھانے سے معدے میں کمی آتی ہے۔ رات کو میتھی دانہ بھگو کر اور صبح اس پانی کو ابال کر پی لو۔ شوگر 7 نسلوں تک نہیں ہوگی۔ اخروٹ کی خوبصورتی کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ اگر آپ اخروٹ کھاتے ہیں تو آپ کی خوبصورتی کے لیے یہ بہت زیادہ فائدہ مند ہے۔ بار بار پیشاب آنے کا مسئلہ ہو تو جان لو کہ تمہارے گردے میں خرابی ہے۔ ان میں سے کون سی نصیحت آپ سب کو زیادہ پسند آئی ہو ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیے گا، اور اگلی ویڈیو کس ٹاپک پر ہو یہ بھی کمنٹ کر کے بتا دیجیے گا۔ ملتے ہیں کسی اگلے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔